जब माइंड से लड़ते हो तो माइंड ही को मजबूत करते हो। माइंड से लड़ाई के लिए चाहिए कोशिश, और कोशिश माइंड का एक्ट है जो उसी के मसल्स को मजबूत करता है। मैंने कहा हल है समझ, और लड़ना सबसे बड़ी नासमझी है। और दूसरी बात यह है कि माइंड से जब लड़ रहे हो तो लड़ किस चीज़ से रहे हो? सायों से लड़कर भी कभी कोई जीता? बस थक सकते हो, सायों से लड़कर जीत नहीं सकते। माइंड ऐसे ही तुम्हारा साया है। साया है क्योंकि वजूद है, अपनी वजह से नहीं, किसी की वजह से है। साये से लड़ने में थकोगे, जख्मी होगे, अपने वजूद को मुसीबत में डालोगे। देख लो आज की सारी पॉपुलर बीमारियां, ये सारी बता रही हैं कि माइंड के साथ समझ का रिश्ता ही नहीं है। इस पूरे तसव्वुर को ज़रा पकड़ने की कोशिश करो। एक माइंड है, उसकी बनाई हुई एक कहानी है मैं। यही है ना तुम्हारी दुनिया। मैं और बाकी सबके साथ मेरा वो ताल्लुक जो माइंड से डिफाइन होता है। तुम्हारी दुनिया इसी सारे खेल का नाम है ना। माइंड की नेचर क्या है? क्या किन्हीं सॉलिड रूल्स पर खड़ी है? शराब जैसी, लहर जैसी बेचैन नेचर है माइंड की, हर वक्त हलचल में है। और मैं कहता हूं कि माइंड अनरियल है, माइंड शराब है। मुझे पता है मेरे इस फिक्रे पर सबसे ज़्यादा लोग मुझ पर तप जाते हैं कि माइंड को अनरियल कहने वाला ये कौन होता है। उनकी बात भी सही है कि उन्होंने सारा ज़िंदगी का सिलसिला तय डिफाइन ही इसी माइंड के साथ कर रखा है। उन लोगों के लिए मैं यही कहूँगा कि जो इस हकीकत तक पहुंच गया कि माइंड अनरियल है, वही शख्स ही ये कह पाने का हकदार है कि माइंड सब कुछ है। माइंड डोमिनेटेड शख्स का ये कहना कि माइंड ही सब कुछ है, ये बिल्कुल ऐसे ही है कि कोई कैद में है और कैद को जस्टिफाई करने के लिए जेल को रंगो रोगन करे जा रहा है। खैर, इस मौजू को किसी और वक्त के लिए छोड़ते हुए चलते हैं उसी बात की तरफ कि माइंड से लड़ने की तरफ मत जाना, भागने की तरफ मत जाना। भागना क्या है? ये तुम्हारी दुनिया में अक्सरियत माइंड से भाग रही है। ये इंटरटेनमेंट के नाम पर जो भी कुछ चल रहा है, ये सब भागना है। सिनेमा स्क्रीनें, खेल कूद, शॉपिंग, शराब, ड्रग्स, पार्टियाँ, ये सब बस फरार है। फरार है उस माइंड से कि जो बहुत शोरीला हो गया है, जो कुछ नहीं से सब कुछ बनाया जा रहा है। माइंड एक तरह का शेख चिल्ली है कि जो एक अंडे पर पूरी सल्तनत खड़ी कर देता है। और मज़े की बात यह है कि वो ख्याली सल्तनत असली भी लगती है। ये माइंड से डील करने का वो तरीका है जो लोगों की अक्सरियत ने अपना रखा है। 8 घंटे की डिप्रेसिव नौकरी कर ली तो सजा ली शराब की महफिल, गए दोस्तों के साथ सिनेमा हाउस, कहीं कोई डांस पार्टी, कहीं किसी और किस्म का हल्ला गुल्ला। गौर से देखना लोगों को इन सब पार्टियों, शादियों, शबरातों पर ये जो हरकतें कर रहे होते हैं, ऐसा लग रहा होता है जैसे उस माइंड को वो चिढ़ा रहे हैं कि जो उन्हें सारा दिन मुहज़्ज़ब बनाए रखने की कोशिश करता रहता है। वो उठने बैठने, ज़बान व बयान के सलीके सारे गायब हो जाते हैं। एक खाली हा हा और हु और पता नहीं क्या क्या है जो उन जगहों पर होता रहता है। शादी, वलीमे, बारातें, इनकी वीडियोस तुम्हारे सोशल मीडियाज़ पर पड़ी मिल जाएंगी। जाकर देखो इंसान क्या कर रहा है। मैं किसी चीज़ को अच्छा या बुरा नहीं कह रहा, मैं सिर्फ ये कह रहा हूँ कि क्या हो रहा है। तुम घर में वैसे नहीं होते, ऑफिस में वैसे नहीं होते, बच्चों के साथ वैसे नहीं होते। इन फरारी लम्हों में तुमको क्या हो जाता है? तुम क्यों वैसे हो रहे हो? भाग रहे हो उस अनाज से जो उस माइंड ने बनाई है, जिसको एक पल भी चैन हासिल नहीं। फिल्म देखते हुए किसी खास सीन पर जो चीखें सिनेमा हाउस में गूंजती हैं, वो क्या बताती हैं? शराब पीकर जो अनाप शनाप बोला जाता है, वो क्या बता रहा है? फरार के जरिए माइंड की गिरफ्त से आज़ाद एक लम्हा तुमने चुरा लिया है और माइंड को चिढ़ा रहे हो। उसे बता रहे हो कि ये रहे तेरे एटिकेट्स, ये गए तेरे अखलाक व आदाब, तेरी शाइस्ता होने की मक्कारियाँ, तेरे तराशे किरदारों और उनकी सोबराइटी का ये रहा जनाजा। फरार के सारे रास्ते इसी को चिढ़ाने के लिए होते हैं जिससे तुम भागे हो।
یہ ایسے ہی ہے کہ جیسے کسی ذمہ دار کا حاری جس نے ساری زندگی غلامی کی ہو، اچانک سے طاقتور عہدے پر جا پہنچا ہو اور ذمہ دار کو چڑھا رہا ہو۔ جو کچھ بھی انٹرٹینمنٹ کے نام پر تم کرتے ہو وہ یہی کچھ ہے۔ دوسرا رویہ ہے کہ تم اس مائنڈ سے لڑنا شروع کر دیتے ہو۔ مذاہب کی دنیا میں، خانقاہوں، مناسٹریز میں اور آج کی دنیا میں میڈیٹیشنوں کے ذریعے جو زیادہ تر ہو رہا ہے وہ یہی جنگ ہے، ایسے دشمن سے جنگ کہ جو ہے ہی نہیں۔ ذہن ایک خیال بار بار ابھار رہا ہے اور مناسٹری کے ہیڈ بھکشو کے حکم کی اطاعت میں تم بیٹھے اس خیال کو نہ آنے سے روک رہے ہو۔ اور مزہ یہ ہے کہ اس خیال کو روکنے کے لیے اسی خیال کو طاقت دیے بنا کوئی چارہ نہیں۔ سینٹر میں تم نے وہی تھاٹ بٹھا لیا ہے اور اسی کے ارد گرد دھاگا بنے جا رہے ہو۔ وہ خیال طاقتور ہوگا کہ نہیں، خود بتاؤ۔ کبھی ہوا ہے ایسا کہ نیند نہ آ رہی ہو، کوئی خیال ستا رہا ہو اور تم سونے کے لیے مرے جا رہے ہو، مگر تمہارا مائنڈ پر بس نہ چل رہا ہو؟ وہی خیال اور شدت سے آنے کی کوشش میں ہو جس کو دبانے کی کوششیں کر رہے ہو، کیونکہ مائنڈ اسی جنگ سے تو مضبوط ہوتا ہے۔ مائنڈ کو جنگ چاہیے، اسے فرق ہی نہیں پڑتا کہ جنگ کس سے۔ وہ کہتا ہے محاذ جنگ پر رہو، چاہے جنگ میرے ساتھ ہی کیوں نہ لڑتے رہو، بس لڑو، چاہے مجھ سے لڑو۔ یہ وہ لوگ ہیں کہ جنہوں نے فرار کی بجائے مائنڈ سے لڑنے کا راستہ چنا ہے۔ ان کی اکثریت میڈیٹیشن کرتی ملے گی، یوگا کلاسز، سائیکو انالیسس کی بھول بھلیاں اور ہزار قسم کی تھیراپیز میں الجھی ہوگی۔ یہ بھی بنیادی طور پر کر وہی رہے ہیں کہ جو مائنڈ سے آئیڈینٹیفائیڈ حالت کا ستم ہے اس سے نجات چاہیے۔ فرار والوں نے بازار سجا لیے اور لڑنے والوں نے مناسٹریز، مگر یہ دونوں راستے کامیابی تک پہنچتے نہیں ہیں۔ میرے دیکھنے میں جو آیا ہے اس کو اگر کہوں تو ایسے کہہ سکتا ہوں کہ فرار والے یا بازار والے یعنی انٹرٹینمنٹ والے ڈپریشن کے جہنم تک جا نکلتے ہیں، اور لڑنے والے پاگل پن یا پھر کنہی قسم کی ڈرگز میں گرفتار ہو کر اس حالت کو تجربہ کرنے سے ہی محروم رہتے ہیں کہ جو مائنڈ ہی سے آبزرو ہوتی ہے، مگر جس کا لطف انٹرٹینمنٹ یا ڈرگز کے ذریعے طاری کی گئی نقلی اور عارضی حالت سے کہیں زیادہ ہوتا ہے۔ اب ان دو کے علاوہ ایک تیسرا طریقہ ہے، یا کہیں ایک تیسرا شخص ہے جو بازار میں بھی نظر آئے گا اور مناسٹری میں بھی ہوگا۔ بازار میں مائنڈ سے بھاگ کر نہیں پہنچتا اور مناسٹری میں مائنڈ سے لڑنے کے ارادے کے لیے نہیں بیٹھتا۔ یہ ہے حقیقی انسان، یہ وہ ہے جس کے بارے میں شروع میں کہا گیا تھا کہ یہ جب کہے کہ مائنڈ ہی سب سے بڑی ریئلٹی ہے تو یہ بات ویسی ہی حق ہوگی جیسے آج تمہاری حالت میں موجود شخص کے لیے کہنا کہ مائنڈ ان ریئل ہے، جھوٹ ہے۔ یہ آزاد انسان ہے، یہ بیدار ہے، اویئر، الرٹ، وہ دنیا میں ہے اور ایک خاص پیشی کی شکل میں اس کے شعور نے روپ بھرا ہے۔ وہ اس کے سارے رنگ دیکھتا ہے۔ اس کے مائنڈ میں تھاٹس کا شور مچ جائے تو چپ کر کے بیگانے کی طرح بیٹھ کر دیکھتا رہتا ہے، ایسے جیسے کوئی پہاڑی چوٹی پر بیٹھ کر بادلوں کی آمد و رفت کا نظارہ کر رہا ہو۔ کیا مائنڈ کے بارے میں کچھ سمجھ میں آ رہا ہے؟ پہلے بازار کی طرف دوڑایا، مقابلہ کرایا، لالچیں کرائیں، بے تکے بےہودہ نرو کنیکشنز ڈیولپ کیے، بیمار عادتوں کی لت بنائی۔ پھر جب تمہارے اندر بغاوت ابھرنے لگی تو اس نے دوسری راہ پر بھگا دیا۔ وہ دوسری راہ جو اسی مائنڈ نے دی ہے وہ تمہیں اس سے آزاد کرانے کے لیے ہوگی یا اس کو ہی مضبوط کرے گی جس نے وہ راہ تراشی ہے۔ تم کسی کو سنتے ہو کہ کہہ رہا ہے کہ مائنڈ سے آزادی ہے اعلیٰ ترین زندگی کا راز۔ تم نے مائنڈ ہی سے اس کے بارے میں مشورہ شروع کیا تو مائنڈ کو لگ گیا کہ یہ بندہ اب کس ٹیکنیک سے رام ہوگا۔ اسی مائنڈ نے تمہیں بتایا کہ بالکل ٹھیک ہے، یہی تو آزادی کی راہ ہے، چلو اس پر ریسرچ کرو، زیادہ سے زیادہ کتابیں جمع کرو، زیادہ سے زیادہ روحانی ویڈیوز سنو، بس اپنے ساتھ نہ بیٹھنا۔ چور ڈھونڈنے والوں کے ساتھ مل کر چور کو پکڑو کے نعرے مارنے لگے تو چور تو بچے گا ہی۔ ایک دفعہ ہمارے گاؤں میں ایک ایسا ہی واقعہ ہوا۔ ایک چور کو چوری کرتے دیکھ لیا گیا تو لوگ اس کے پیچھے بھاگے۔ وہ بیچارہ دوڑا اور کماد کے کھیت میں گھس گیا۔ وہاں اس نے منصوبہ بنایا۔ جیسے ہی لوگوں کا جھنڈ اس کے پاس پہنچ رہا تھا اس نے بھی وہی ہاؤ ہو مچا دی۔
पकड़ो, जाने ना पाए, भागने ना पाए, छुपने ना पाए, बचने ना पाए। अब ऐसे चोर को कैसे पकड़ोगे? कोई राह ही नहीं। यही माइंड करता है। वो रूहानियत, तसव्वुफ और पता नहीं कैसे कैसे खूबसूरत लेबल के हामिल मौज़ूआत का रिसर्चर तुम्हें बना देता है और तुम दौड़ना शुरू करते हो। इंफॉर्मेशन और डेटा जो माइंड की ग़िज़ा है वो जमा करना शुरू कर देते हो। नतीजा क्या निकलता है कि या तो झूठ बोलना सीख जाते हो कि माइंड अब मेरे कंट्रोल में है, या फिर रूहानियत, तसव्वुफ की राह को ही गलत राह कहकर वापस उसी बाजार की तरफ पलट जाते हो, उसी नॉन दुनिया की तरफ। माइंड से भागने वाले और लड़ने वाले माइंड से उस पार यानी माइंड के मालिक होने के हक से हमेशा महरूम रहे हैं और रहेंगे। ये बात असूल के तौर पर याद कर लो। अभी इस पर मज़ीद बात जारी है, अगली वीडियो में इस पर बात करेंगे।